greetings to everybody here, greetings to all the important people. And I have to tell you, एक बात मैं confess करूँ शुरू ही में, मंजर साहब बताते अगर होते यहाँ कि मेरी एक बुरी आदत है, वो ये कि अगर इस तरह के मजमा हो जैसे कि आज है, जैसे आप लोग हैं, तो मैं चाहती हूँ कि वो एक वर्किंग मीटिंग हो जाए, इसमें एक तकरीब और स्पीच और कोई खड़ा है उस तरह नहीं, एक वर्किंग मीटिंग हो जाए. और शुक्र है कि वो हो चली है, शुरू हो गई. एक और चीज़ है कि चूंकि ICTE और डिजिटलाइजेशन की बात हो रही थी और मुझे ये भी कहा गया था कि साउथ एशिया के भी लोग होंगे, तो मैंने जो भी नोट्स लिखे हैं वो अंग्रेजी में लिखे हैं. बट एनीवे आई शेयर इट विद यू, जैसे हम लोग बात करते हैं कुछ आधा अंग्रेजी और आधा. सी एक बात मैं कहना चाहूंगी कि ये जो DEF करते हैं, ये जैसे कि आज का दिन हुआ उन्होंने क्रिएट किया है, उसमें आप लोग इसका पूरा फायदा उठाएं, क्योंकि ये जो चीज एक हम देखते हैं जैसे कि माइनॉरिटीज की प्रॉब्लम है. We are all concerned about the minorities problem. Indeed, the problem of all marginalized communities, आप देखा जाए. और the idea is to make them help themselves. बेचारगी, मायूसी जो हमारे यहाँ जैसे लोग आते हैं हमेशा पिटिशंस लेकर के, और मुसलमानों से मैं तो बहुत ट्रैवल करती हूँ तो मिलती भी रहती हूँ, तो जो मायूसी होती है मुसलमानों में, वो देख करके इस कदर ज्यादा कोफ्त होती है, क्योंकि ये हाईली अन इस्लामिक है. आई थिंक गुनाह है इस्लाम में मायूसी, और ये कैसे हम अलाउ कर रहे हैं और क्यों अलाउ कर रहे हैं. तो यूं देखा जाए तो गवर्नमेंट की तरफ से मैं आऊंगी उन चीजों पर जो कि हम उनसे अवेयरनेस की बात करते हैं वगैरह वगैरह. लेकिन एक चीज बहुत बड़ी खास है वो कि कनेक्शन किया जाए. और आज के दिन और खुसूसन DEF के सारे जो एफर्ट्स होते हैं वो जो जोड़ते हैं लोगों को, इट इज एन एब्सोल्युटली फिनोमिनल थिंग. कि जैसे कि आज कोई बता रहा था कि हैदराबाद में काम कर रहे हैं वो डिजाइनिंग का और एनिमेशन का. लास्ट ईयर आप आए थे और आप इसकी बात किए थे, और मैंने कुछ लोगों को वहां पर लिखा था न्यूज़पेपर्स में और एडवर्टाइजिंग भी इनको जाकर के इनको जॉब दो. और वो फौरन मेरे पास जवाब आया कि मुझे बताइए उनका क्या उनका नाम है वगैरह वगैरह, क्योंकि मैं कांटेक्ट करूंगा, मैं इंटरव्यू करूंगा. सी द होल object of this marginal attitude of the minority is that they feel disconnected. यूं कहा जाए तो आप कहेंगे आसाम में भी हैं और नक्सल भी हैं और फलां भी हैं, और मुसलमान तो खास तौर से हैं फॉर वैरायटी ऑफ रीजंस, हिस्टोरिक एंड प्रेजेंट रीजंस. उसके लिए मैं कहती हूँ कि ये जो DEF का खास मैं मिसाल देना चाहती हूँ कि ये जब करते हैं कोई चीज, चुनते हैं कोई चीज काम करने की, इट इज अ वेरी स्पेशल एंड वंडरफुल चॉइस. कि वो ये कि उनके फ्यूचर के लिए उनका फ्यूचर बनाना इस तरह चाहिए कि दे कैन एक्चुअली कैरी इट फॉरवर्ड. आप उनको हाथ उनका पकड़ के आपको चलाने की जरूरत न होनी चाहिए. सो व्हेन दे वेंट टू चंदेरी, व्हाट डिड दे डू? इस तरह किया उन्होंने कि उनके बच्चे पढ़ने लगे, उनके कारीगर मॉडर्नाइज किया, उन्हें शेड्स बनाए, एप्लीके होने लगा, बांधनी होने लगी चंदेरी के ऊपर. तो द चिल्ड्रन, द weavers, the craftsmen actually became, उनका लाइफ ही बदल गई. और उसके अलावा उनके जो कस्टमर्स शायद अतराफ चंदेरी के हुआ करते थे, सारे मुल्क में होने लगे और वो बाहर भी जाने लगा. You can see the example I'm giving you of Chanderi, because that is the kind of thing we need to do for the minorities. कि उनकी सारी ऐसी चीज करें कि वो खुद they start helping themselves, because I don't think any religion actually encourages dependence, least of all Islam. So ये मैं चाहूंगी कि खास तौर से कम्युनिकेट किया जाए जब भी मौका मिले कि ये बात छोड़ दो. क्यों not only do we have to inspire them to actually connect, we have to inspire them to excel. और उसके लिए मैं कहूंगी कि अब जैसे इन्होंने, एक और मिसाल मैं DEF का देना चाहूंगी कि जैसे आप लोगों में काफी लोग NGOs हैं. Now, what is the point of an NGO if the people who they are going to benefit don't know about them? What is the point of an NGO if the people who can be donors don't know about them? So what do DEF do? They go and create an ENGO. Now, I think that is a fantastic way of making connections across the world.
تعلیم کی ہم بات کرتے ہیں تو کچھ چیزیں ہیں جو کہ منہ سے کہنے سے ہو جا سکتی ہیں. ایک صاحب ہے سلمان خان, not the chap who flexes his muscles in Bombay. No, I don't mean him. I mean a young student in New York جو اپنے بھانجے بھتیجوں کو پڑھاتے تھے, not history, میتھس اور میتھمیٹکس اور سائنس. کمزور تھے تو وہ پڑھایا کرتے تھے. وہ بچے بہت اچھا کرنے لگے اور ان کے پیرنٹس کا ٹرانسفر ہو گیا سین فرانسسکو, اکراس دا کانٹیننٹ. تو اب وہ پریشان تھے کہ کیا ہوگا بچوں کا, تو انہوں نے کمپیوٹر پہ شروع کر دیا. کمپیوٹر پہ شروع کرنے کا اتنا فائدہ ہوا کہ بچے کہنے لگے خدا کا شکر ہے کہ آپ ہو نہیں وہاں پر, ہم اپنے حساب سے کر سکتے ہیں, وی ڈو اٹ ایٹ آور اون پیس. They became absolute wizards. Since that time, this Salman Khan runs www.khanacademy.com. Will you please write this down and give it to any child, Muslim or otherwise, any child who wishes to ask any question to do with mathematics, to do with science, and latterly also history, politics. He's extended it. He's got 1000 لوگ ان کو اسپانسر کرنے کے لیے تیار ہیں, وہ کر رہے ہیں. اور جہاں جہاں میں نے غریب سے غریب اسکولوں میں جا کر کے میں نے بتایا ہے, اور ان کے ہاتھ سے جو چٹھی میرے پاس آتی ہے جی میل پر کہ بھائی آپ کو کیسے بتائیں, یہ تو بالکل ہی لائف چینجنگ ایکسپیرئنس ہو گیا. کیونکہ اسی یہ ہے کہ اردو اور ہندی میں وہ نہیں کر, ہم تو پریشر ڈال رہے ہیں وہاں پر کہ بھائی اٹ شوڈ بی ڈن ان آل دا ورلڈ لینگویجز فار دس مین ٹو بی. تو اور اس میں اس کو سکھانے کا طریقہ بھی بہت اچھا ہے. تو what I'm trying to say is کہ اس طرح کے جو کنیکشن ہیں وہ بہت ہی بڑھیا ہیں. اور in the course of my stint at the commission ہم ڈسکور کرتے ہیں ایسی ایسی چیزیں جہاں پہ میں چاہوں گی کہ آپ جڑ جائیں ان ٹائپ کے لوگوں کے. جیسے کہ کلکتے میں ایک بیگم صاحبہ ہیں شوبھرا چیٹرجی. شی از ناٹ اے مسلم بٹ شی ورکس اونلی ود دا ماڈرنائزیشن آف مدرساز. اور اتنا نیک وہ کام کرتی ہیں کہ میں آپ کو بتا نہیں سکتی. اور ان کے اسکولوں میں جائیے. اچھا, دوسری بات یہ ہے کہ شی ہیز پرسویڈ, ایکچولی شی ہیزنٹ پرسویڈ, ہمارا پریشر بھی گیا تھا, وی میڈ اے کنسرٹڈ پریشر آن دا پولیس کہ وہاں پر بنگال میں ایک خاص بات یہ ہے کہ پولیس کے جو پریمیسز ہیں وہاں پہ کافی جگہ ہوتی ہے. اٹس ناٹ لائک وہاں پہ لاک اپس وغیرہ ہیں, جگہ ہے. تو انہوں نے سب میں سارے جو پورسٹ کرائم پرون مسلم ایریاز میں انہوں نے اپنے پریمیسز دیے ہوئے ہیں ٹو نبدیشا مسز چیٹرجی اسکولس, جو ماڈرنائز مدرساز کو وہاں کھولنے کے لیے. تو پولیس جس سے لوگ گھبراتے ہیں اس طرح جیسے کہ وہ شیطان ہیں, الٹا ہو گیا ہے. وہ کہتے ہیں کہ ابھی تو مائی باپ ہم کو اتنے غریب ہیں, بچوں کو اسکول بھیجنے کا سوال ہی نہیں ہے, وہ ہم کو جگہ دیتے ہیں. اور یہ بڑھیا. وہاں آپ اسکول میں اگر کبھی کلکتے کے اطراف 5-6 جگہوں پر آپ ضرور وہاں جا کر دیکھ لیں کہ کس طرح سے کس خوبصورتی سے وہاں سکھایا جاتا. ہم نے ان کو ایک بار پلین میں یہ مسز چیٹرجی سے کہا تھا کہ بچے آج کل پڑھنے لگے ہیں اور جو ان ایڈوکیٹڈ پیرنٹس ہیں ان کو جا کر کے بتا دیتے ہیں جیسے کمپیوٹر کے تھرو وغیرہ. تو میں نے کہا کہ بچوں کے تھرو اگر یہ بتایا جائے تو کتنا اچھا رہے گا. اور 2-3 میں نے بات کی کہ ہماری جو کمپینڈیم ہے جو میں لائی ہوئی ہوں, جو مائنورٹی کے لیے سارے اسکالرشپ اور تمام ان کے پلان ہیں, وہ اگر کاش ان کو بچوں کے تھرو. when I went to visit the school, I was in Bengal and